अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। DGISPR ने यौम शहदा और दिफा से मुतालिक तकरीब की तफसीलात जारी कर दी। सिंध हाई कोर्ट में मुस्तफा कमाल की प्रोजेक्ट डायरेक्टर की हैसियत से मुअत्तली के खिलाफ दरख्वास्त दायर। नवाज शरीफ की तबीयत नासाज, पंजाब कार्डियोलॉजी मुंतकिल किए जाने का इम्कान। नवंबर और दिसंबर में पाक भारत जंग देख रहा हूं, शेख रशीद। शहबाज, हमजा, मरियम और राना सनाउल्लाह के केसेस की समाअत करने वाले जजेस तब्दील। मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू का 24वां रोज, लोग घरों में महसूर। चेयरमैन नैब PTI के खिलाफ तहकीकात से डरते हैं तो इस्तीफा दे दें, बिलावल भुट्टो। क्यूबा की एक जेल में कैनेडियन शख्स को 10 साल कैद की सजा। टोरंटो पुलिस चीफ की मुद्दत मुलाजमत में 1 साल की तौसीह। कैनेडियन हुकूमत की जानिब से फोन बिल्स की मद में आवाम को रिलीफ दिए जाने का इम्कान। ब्राजील के साथ आजादाना तिजारत की बातचीत के दौरान कनाडा अमेज़न के बेहतर तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरुमीद। अमेरिका के साथ मुज़ाकरात का कोई इम्कान नहीं है, ईरान। मैक्सिको में शराब खाने को आग लगा दी गई, 23 अफराद हलाक। भारतीय सुप्रीम कोर्ट का मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करने पर मोदी सरकार को नोटिस। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR में यौम शहदा और दिफा 2019 से मुतालिक कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें मेजर जनरल आसिफ गफूर ने तकरीब के फॉर्मेट से मुतालिक आगाह किया। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR में यौम शहदा दिफा 2019 से मुतालिक कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें मेजर जनरल आसिफ गफूर ने तकरीब के फॉर्मेट से मुतालिक आगाह किया। DGISPR ने बताया कि यौम दिफा और शहदा की तकरीब के फॉर्मेट में तब्दीली की गई है। इस बार GHQ में शाम के वक्त मरकजी तकरीब नहीं होगी, बल्कि तकरीब को दिन के वक्त रखा गया है, जिसमें सिर्फ शहदा के लवाहिकीन और गाजी शिरकत करेंगे। आर्मी चीफ शहदा के लवाहिकीन और गाजियों से मुलाकात करेंगे, जबकि आर्मी चीफ GHQ में यादगार शहदा पर हाजिरी देंगे और फूल रखेंगे। मेजर जनरल आसिफ गफूर ने मजीद बताया कि इसी तरह फॉर्मेशन और शहर शहर तकरीबात होंगी। यौम दिफा की मुनासबत से छावनियों में हथियारों की नुमाइश होगी। तर्जुमान पाक फौज का कहना था कि आवाम से दरख्वास्त है कि शहीदों के लवाहिकीन से मिलें और उनका शुक्रिया अदा करें। गली गली मोहल्ले मोहल्ले शहीदों की तस्वीर आवाइजा की जाए। अजीम कौमें अपने शहीदों को याद रखती हैं। उन्होंने कहा कि इस साल भी हर शहीद के घर पहुँचेंगे। पिछले साल की तरह अमामी मकामात पर शहीदों की तस्वीर लगाई जाएंगी। शहीद गली मोहल्ले गाँव और शहर में उनकी तस्वीर लगाई जाएंगी। DGISPR ने बताया कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान तकरीबात का हिस्सा होगा। मेजर जनरल आसिफ गफूर ने वजीर आजम के ऐलान करदा कश्मीर अवार्ड के सिलसिले में बात करते हुए बताया कि हुकूमत के ऐलान के मुताबिक 12 बजे मुल्क भर में सायरन बजाए जाएंगे। 12 बजे कौमी तराना और कश्मीर का तराना बजाया जाएगा। पूरी कौम अपने अपने इलाके और काम की जगह इकट्ठी होगी। मुल्क की हीरोज, शोबिज और मीडिया के नुमाइंदे और मीडिया भरपूर शिरकत करेगा। कुछ बात करेंगे सिंध हाई कोर्ट में मुस्तफा कमाल की डायरेक्टर गार्बेज से मुअत्तली के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी गई, जिसमें कहा गया है कि मुअत्तली गैर कानूनी करार देकर 3 माह में सफाई का मौका दिया जाए। दरख्वास्त में मेयर कराची मुस्तफा कमाल और सेक्रेटरी बल्दियात को फरीक बनाया गया है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
سندھ ہائی کورٹ میں مصطفیٰ کمال کی ڈائریکٹر گاربیج سے معطلی کے خلاف درخواست دائر کر دی گئی، جس میں کہا گیا ہے کہ معطلی غیر قانونی قرار دے کر 3 ماہ میں صفائی کا موقع دیا جائے۔ درخواست میں میئر کراچی مصطفیٰ کمال اور سیکریٹری بلدیات کو فریق بنایا۔ تفصیلات کے مطابق پروجیکٹ ڈائریکٹر گاربیج مصطفیٰ کمال کی معطلی کو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ میئر کراچی کی معطلی کے نوٹیفیکیشن کے خلاف درخواست محمد اقبال قاسمی نے دائر کی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ مصطفیٰ کمال نے شہر کو کچرے سے پاک کرنے کے لیے 90 روز کا چیلنج قبول کیا۔ درخواست گزار نے کہا میئر کراچی وسیم اختر اور وزیر بلدیات سندھ فرائض نبھانے میں ناکام رہے۔ عید قرباں اور بارشوں کے دوران نااہلی کی سزا کراچی کے شہریوں کو بھگتنا پڑی۔ میئر کراچی وسیم اختر نے مصطفیٰ کمال کو پروجیکٹ ڈائریکٹر تعیناتی کا اگلے روز ہی نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ میئر کراچی کو اگر کوئی شکایت تھی تو ضابطے کے تحت پہلے شوکاز نوٹس کے بغیر معطلی کا نوٹیفیکیشن غیر قانونی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ مصطفیٰ کمال کی معطلی غیر قانونی قرار دے کر 3 ماہ میں صفائی کا موقع دیا جائے۔ کچھ بات کریں گے سابق وزیر اعظم نواز شریف کی جیل میں طبیعت ناساز ہو گئی، جس کے بعد انہیں علاج معالجے کے لیے پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی منتقل کیے جانے کا امکان ہے۔ مزید احوال جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کوٹ لکھپت جیل میں قید سابق وزیر اعظم نواز شریف کی طبیعت خراب ہو گئی، جس پر ان کا فوری میڈیکل چیک اپ کروایا گیا۔ حکام کے مطابق اگر ڈاکٹروں نے تجویز کیا تو انہیں پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف کارڈیالوجی منتقل کر دیا جائے گا۔ واضح رہے کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو اسلام آباد کے احتساب عدالت نے العزیزیہ کیس میں 7 سال قید کی سزا سنائی تھی، جس پر وہ کوٹ لکھپت جیل میں سزا بھگت رہے ہیں۔ گزشتہ روز ان کے بھائی اور صدر نون لیگ شہباز شریف نے حکومت پر الزام عائد کیا کہ نواز شریف دل اور گردوں سمیت دیگر امراض میں مبتلا ہیں، اس کے باوجود حکومت انہیں اسپتال منتقل نہیں کر رہی۔ کچھ بات کریں گے وزیر ریلوے نے کہا ہے کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان 10 جنگیں ہو چکی ہیں یا ہونے کے قریب پہنچ کر واپس لوٹی ہیں۔ نومبر دسمبر بہت مشکل ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا اقوام متحدہ اور سلامتی کونسل مسئلہ کشمیر حل نہیں کر رہے۔ سلامتی کونسل مسئلہ کشمیر حل کرنا چاہتی تو رائے شماری ہو چکی ہوتی۔ کشمیریوں کی آواز کے ساتھ آواز ملا کر کھڑا ہونا ہے۔ 10 محرم کے بعد دوبارہ کشمیر آؤں گا۔ فاشسٹ مودی کی راہ میں صرف پاکستان رکاوٹ ہے۔ شیخ رشید کا کہنا تھا کہ قائد اعظم نے مسلم دشمن سوچ کا پہلے ہی اندازہ لگا لیا تھا۔ خون خواری مودی کی وجہ سے کشمیر سے بارود کی بو آ رہی ہے۔ جو سوچتے ہیں کہ مذاکرات کی گنجائش ہے وہ بے وقوف ہے۔ خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ساتھ چین جیسا دوست کھڑا ہے۔ 27 ستمبر کو عمران خان کی اقوام متحدہ میں تقریر اہمیت رکھتی ہے کہ عالم اسلام کی زبانیں بند ہو چکی ہیں۔ وفاقی حکومت نے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف، حمزہ شہباز، مریم نواز اور لیگی رہنما رانا ثناءاللہ کی کیسز کی سماعت کرنے والے ججز کی خدمات لاہور ہائی کورٹ کو واپس کر دیں۔ لاہور ہائی کورٹ سے ان خصوصی عدالتوں میں نئے ججز کی تعیناتی کے لیے نام مانگ لیے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وفاقی حکومت نے تینوں ججز کی خدمات واپس کرنے کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے۔ حکومت نے لاہور کی 3 خصوصی عدالتوں میں تعینات ججز کی ڈیپوٹیشن پر حاصل کی گئی خدمات لاہور ہائی کورٹ کو واپس کر دیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق شہباز شریف، حمزہ شہباز اور مریم نواز کے کیسز کی سماعت کرنے والے احتساب عدالت کے جج نعیم ارشد کی خدمات ہائی کورٹ کو واپس کر دی گئیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق لیگی رہنما رانا ثناءاللہ کے ہیروئن برآمدگی کیس کی سماعت کرنے والے جج انسداد منشیات کوٹ لاہور مسعود ارشد باگڑی کی ڈیپوٹیشن پر لی گئی خدمات ہائی کورٹ کو واپس کر دیں۔ وفاقی حکومت نے لاہور کے جج احتساب عدالت مشتاق الہی کی خدمات بھی ہائی کورٹ کو واپس کر دی ہیں۔ اس عدالت میں بھی سینکڑوں نیب کیسز زیر سماعت ہیں۔ وفاقی حکومت نے ہائی کورٹ سے انسداد منشیات کوٹ لاہور اور 2 احتساب عدالتوں میں ڈیپوٹیشن پر تعیناتی کے لیے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کے نام مانگ لیے ہیں۔ وفاقی حکومت کی جانب سے تینوں ججوں کی خدمات واپس لینے کے نوٹیفیکیشن کے بعد تاحال ہائی کورٹ سے نوٹیفیکیشن جاری نہ ہو سکا۔ کچھ بات کریں گے جنت نظیر وادی بھارتی ہر دھرمی کی وجہ سے دنیا کی سب سے بڑی جیل بن گئی۔ 24ویں روز بھی کرفیو نافذ ہے، کاروبار مکمل بند ہے۔ گھروں میں محصور کشمیری کھانے پینے کی اشیاء کے لیے ترس گئے ہیں۔
मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू का 24वां रोज, लोग घरों में महसूर, कश्मीरियों की जिंदगी जहन्नुम बना दी गई। खाने पीने की अशिया अद्वियात खत्म हो गयी। चप्पे चप्पे पर तैनात भारतीय फौज डायलिसिस के मरीजों को अस्पताल जाने की इजाजत नहीं दे रही। कर्फ्यू की वजह से अद्वियात की भी किल्लत हो गयी। भारतीय फौज घरों से बाहर निकलने वालों को पैलेट गन से निशाना बना रही है। 6 साल बच्ची वालिद के साथ बाइक पर गई तो उसे भी पैलेट गन से निशाना बनाया गया। पीपल्स पार्टी के हवाले से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने नामुकम्मल पेशावर BRT मंसूबे पर ट्वीट करते हुए कहा कि पाकिस्तान की महंगी तरीन बस सर्विस अभी तक मुकम्मल नहीं हो सकी। जब बात PTI की बड़ी करप्शन की हो तो नैब ना सुनता है, ना देखता है और ना कुछ बोलता है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने चेयरमैन नैब जावेद इकबाल से मुस्ताफी होने का मुतालबा किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने नामुमकिन पेशावर BRT मंसूबे पर ट्वीट करते हुए कहा कि पाकिस्तान की महंगी तरीन बस सर्विस अभी तक मुकम्मल नहीं हो सकी। जब बात PTI की बड़ी करप्शन की हो तो नैब ना सुनता है, ना देखता है और ना कुछ बोलता है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने चेयरमैन नैब से इस्तीफे का मुतालबा करते हुए कहा कि अगर चेयरमैन नैब को PTI की करप्शन की तहकीकात करने पर अपनी वीडियो रिलीज होने का डर है तो उन्हें चाहिए कि इस्तीफा दे दें। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर इस शॉर्ट ब्रेक के बाद।